बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इनसाइड द न्यूज़ के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मुख्तार अहमद। और रोज़ाना की बुनियाद पे जिस तरीके से हम मसाइल को डिस्कस तो कर रहे होते हैं, लेकिन आज भी एक अहम पेशरफ्त मंजर यहाँ पर आई, जहाँ पर हम देख रहे हैं शहरी कराची की अवाम, शहरी कराची के ताजिर बरादरी इस वक्त शदीद इस्तराब का शिकार है। इस्तराब का शिकार होने की जो वजूहत बताई जा रही है, जहाँ भत्ता खोरी का बाजार गर्म होता हुआ नजर आया। भत्ता खोरी का जो बाजार है वो किस वजह से गर्म हो रहा है, इसके ऊपर खुसूसी गुफ्तगू का सिलसिला रहेगा। वहीं दूसरी जानिब हम देखते हैं कि पीपल्स पार्टी और इसके साथ साथ मुस्लिम लीग नून के दरमियान अब भी मुज़ाकरात की मामलात चलने को तैयार है। ऐसे में उज़्वा बुखारी साहिबा की जानिब से शदीद रद्द-ए-अमल भी सामने आता है। नवाब शाह घड़ी खुदा बख्श घूमने का इरादा भी करने लगी हैं। वहीं दूसरी जानिब देखते हैं कि पीपल्स पार्टी को वो इंदिया ये भी देती हैं कि आप भी आएँ और हमारे पंजाब के मुख्तलिफ अजला में आके आप विजिट करें और देखें कि किस तरीके से हमने अपना मैकेनिज्म तैयार किया है। ये एक जंग है जिसे मैं सर्द जंग कहूँगा, क्योंकि ये सिलसिला एक जानिब हमें ऐसा लगता है कि क्या ये आवाम के दरमियान अवाम को एक जानिब राग़िब करने के लिए कोशिश की जा रही है। दूसरी जानिब हम देखते हैं कि गजा का मसला अब भी जूं का तू नजर आता है। ऐसे में 171 अब भी अफराद महसूर हैं, वो कारकुनान जो कि इमदादी सरगर्मियां करने के लिए गए थे। ऐसे में दूसरी जानिब मुश्ताक अहमद साहब जो कि सेनेटर हैं, इनका एक मामला जिसमें हुकूमत पाकिस्तान अब भी सिर्फ सर जोड़ कर बैठी है। क्या कोई हिकमत अमली नजर आएगी? शहरी कराची के बासियों की बात करें तो शहरी कराची के बासियों क्या कोई नया कारोबार करने के लिए तैयार है? जो कारोबार यहाँ मौजूद है क्या वो भी ठप हो जाएंगे? इस पे खुसूसी गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा। यहाँ वक्त हुआ ब्रेक का, ब्रेक पे जाएंगे वापस आते हैं, हमारे साथ जुड़े रहें, देखते रहे हमारे प्रोग्राम जिसका नाम इनसाइड द न्यूज़। वेलकम बैक टू द शो। जिससे कि प्रोग्राम में हम बात कर रहे थे कि शहरी कराची वैसे ही मसाइल से दो चार नजर आता है। वहीं दूसरी जानिब हम देख रहे हैं कि शहरी कराची के जो बासी हैं वो इस वक्त एक भत्ता खोरी जैसे मामले के लिए सिर्फ अफसरदा नहीं है, बल्कि हुकूमत पाकिस्तान से ये मुतालबा करते हुए नजर आते हैं कि सेफ सिटी प्रोजेक्ट के नाम पे जो आवाम को गुमराह किया जा रहा है, क्या इसके लिए कोई काम किया जा रहा है? ऐसे में भत्ताखोरी के हवाले से जो दूसरी बातें सामने आ रही, जहां इदारों को कसूरवार ठहराया जा रहा है। ऐसे इस वक्त हमें ज्वाइन कर चुके हैं अमजद शेख साहब हैं, SSP SIU से हैं। सबसे पहले वेलकम करेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम। अमजद शेख साहब, किस तरीके से देखते हैं आप ज़ाहिरी शहरी कराची के अंदर देखते हैं कि मुश्किलात तो बहुत सारी हैं। ऐसे में अब जो इदारों पे बातचीत आ रही है कि जी इदारों को कसूरवार ठहराया जा रहा है, खास करके भत्ताखोरी के हवाले से मुख्तलिफ जगहों पर हमने देखा कि बैनर्स भी आवेजा किए गए। आप इन तमाम मामलात को खुद किस तरीके से देखते हैं? देखें जी, मेरे ख्याल में जिम्मेदारी से ज्यादा उनके ऊपर एक चीज हाईलाइट करना, एक चीज उनको इन्फॉर्म करना ज्यादा मकसूद है। क्योंकि रिसेंटली ये भत्ताखोरी के हिसाब से वो पे भी कर रहे थे किसी चीज से, या अपनी जान के खतरे के हिसाब से, या कुछ और वजूहत की वजह से लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज को वो आगाह प्रॉपरली कर नहीं रहे थे। रिसेंटली ये हाई लेवल की मीटिंग भी हुई थी आईजी साहब के अंडर कमांड में। उसमें चैम्बर ऑफ कॉमर्स के, आबाद के सारे शरीक भी होते। पहली दफा उन्होंने अपने खदशात का खुल के ये इजहार किया और उनको भी यही रिकमेंड किया गया कि आपकी जो भी शिकायतें रही हैं प्रीवियसली साल में, पिछले माह में, 2-3 माह में, तो वो आप खुल के बताएं ताकि उनका सद्देबाब कर सकें। तो ये शिकायत आने के बाद पुलिस ने भी रिस्पॉन्ड किया है और आप देख रहे हैं कि पिछले 10 दिनों में 4 भत्ताखोर जो मेन लीडिंग थे वो पुलिस मुकाबले में मारे गए। उसके अलावा इनके जो नेटवर्क है वो कम्प्लीटली उसके ऊपर पुलिस काम कर रही है और 2 दर्जन से ज्यादा अफराद जो मुख्तलिफ लॉजिस्टिक्स फराम करने में, उनको असिस्ट करने में या मुख्तलिफ किरदारों में इनके असिस्ट कर रहे थे, हेल्प कर रहे थे, वो गिरफ्तार हुए। पुलिस अपना काम कर रही है और मेरे ख्याल में अब जो ताजिर हजरात हैं जो चैम्बर ऑफ कॉमर्स के हैं वो भी इन चीज़ों से काफ़ी मुतमईन नजर आ रहे हैं। बज़ाहिर चीज़ों को खराब होते हुए ठीक होते हुए दोनों में टाइम लगता है। इसमें इंशाल्लाह ताला भत्ताखोरी ये जीरो होगी और जिस तरीके से शहर कायद का जो पहले एनवायरनमेंट चल रहा था, पीसफुली ताजिर अपना काम कर सकेंगे, अपना बिजनेस रन कर सकेंगे, उसी एफर्ट्स में पुलिस चल रही है। ठीक। अच्छा, दूसरी जानिब हम देखते हैं कि जब इस तरह के मामला सामने आते हैं, मुश्किलात की बात आती है और खास करके ये भत्ताखोरी जैसा कोई मामला आता है, तो सियासती जो जमातें हैं वो एक दूसरे के ऊपर इल्जाम तराशी करने लग जाती हैं या एक दूसरे की वीकनेसेस बताने लग जाती हैं। लेकिन हमें जिस तरीके से इंकशाफात सामने आ रहे हैं, बताया जा रहा है कि बैरून मुल्क से ये नेटवर्क चलाने का बड़ा इंकशाफ हुआ है, तो इसके लिए रोकथाम के लिए आप लोग कुछ कर रहे हैं? जी बिल्कुल, ये इंफॉर्मेशन है और जो नंबर्स इसमें यूज कर रहे हैं वो बैरून मुल्क, स्पेशली ईरान के नंबर्स वो यूज हो रहे हैं, जो जहाँ से भत्ताखोरी की कालें रिसीव हो रही हैं। इस सिलसिले में इनके जो मेन रिंग लीडर हैं, जो वसीउल्लाह लाखो समद है काठियावाड़ी, वो भी वहीं पर लोकेट हुए हैं और इस सिलसिले में जो रेड नोटिस हैं
वो इशू करने के लिए इंटीरियर मिनिस्ट्री को हमने भेज भी दिया है, ताकि उनके खिलाफ जो वो डिपोर्टेशन का यहाँ के अरेस्ट है उनको करके और उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाए। ठीक है। अच्छा, एक और चीज़ जो हम देखते हैं, सेफ सिटी हम प्लान देख रहे होते हैं जो कि बताया जा रहा था कि हुकूमत की जानिब से बनाया जाएगा। आप मुत्तफिक है कि शहरी कराची में इस वक्त जो सेफ सिटी का प्रोजेक्ट बनाया जा रहा है, जिसमें हम देख रहे हैं कि मुख्तलिफ कैमरास नफ्स किए गए, तो क्या ये काफ़ी है यहाँ की आवाम के लिए? जी, मेरे ख्याल में बहुत अच्छा इनिशिएटिव है, और एक दफ़ा ये कंप्लीट हो जाने के बाद ये बहुत ज़्यादा फ्रूटफुल साबित होगा क्राइम को डिटेक्शन करने में और उस क्राइम को प्रिवेंट करने में, क्योंकि उसमें कोई एआई जनरेटेड बहुत ज़्यादा ऐसे फीचर्स हैं जो अगर कोई क्रिमिनल जो रिकॉर्ड पर है उसको आइडेंटिफाई करने में, उसके अलर्ट्स जनरेट करने में और अल्टीमेटली उसको अरेस्ट करने में बहुत ज़्यादा मददगार साबित होगा। ठीक है। अच्छा, दूसरी जानब ये भी देखते हैं कि एक नेटवर्क हमें ये नजर आ रहा है जहां भत्ताखोरी जैसे मामला सामने आते हैं, वहीं हम देखते हैं कि टारगेट किलिंग के मामला भी बढ़ते हुए नजर आते हैं। तो इसकी भी रोकथाम के लिए कोई मामला सामने आ रहे हैं हुकूमती सतह पे? क्या किसी किस्म का इनिशिएटिव अब लिया जा रहा है? देखिए, टारगेट किलिंग के हिसाब से मैं आपको इन्फॉर्म करूं कि वो तो मेरे ख्याल में क्राइम अब बहुत ज्यादा कंट्रोल में है। एक बिल्कुल दौर था जिसमें लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी के भी उनका टारगेट किल हो रहे थे, उसके साथ शहरी भी उसके निशाने पर थे, पर अल्हम्दुलिल्लाह जो एफर्ट्स हुई हैं ज्वाइंट इंटेलिजेंस इदारों ने भी उसमें बहुत ज्यादा असिस्ट किया है, उसकी वजह से काफी उसमें कंट्रोल आ गया है। एक ये भत्ताखोरी के इशू जरूर ये हाईलाइट हुआ है, पर मैं यही कहता हूँ कि जो इशू या प्रॉब्लम हाईलाइट करने के बाद ही उन चीजों का एक बेहतर तरीके से हम तदारुक कर सकते हैं जो इस वक्त हो रहा है, और जो जॉइंट एफर्ट्स चल रही हैं इसमें इंशाल्लाह ताला बहुत जल्दी ये बेहतरी और रिजल्ट अच्छे नजर आएंगे। ठीक। अच्छा, हुकूमती सतह पे या हुकूमत की जानिब से SIU, क्योंकि ज़ाहिर बहुत बड़ा आपका इदारा है, तो इनको किसी किस्म की कोई मुश्किलात का सामना तो नहीं? जो अब नए टारगेट हम देख रहे हैं जिसको आप लोगों ने अचीव करना है, उसके लिए किसी किस्म की कोई मुश्किलात तो नहीं है जिसके लिए हुकूमत पाकिस्तान से आप अगर आप लोगों को कोई मुश्किलात है तो आप वो भी डिस्कस कर सकते हैं यहाँ पे? नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह हुकूमत ने तो हर तरीके से फैसिलिटेट किया हुआ है इस विंग को, पर चैलेंजेस जाहिर होते हैं, उसमें लॉजिस्टिकल और दूसरे इश्यूज होते हैं, वो कम से कम वो कवर हो जाते हैं। ऐसा कोई मेजर इशू नहीं है जो हमारी परफॉर्मेंस के आड़े आता हो, और SIU अपनी एफर्ट्स कर रही है, और अल्हम्दुलिल्लाह आपने ये देखा कि जो इस कलील टाइम में 10 दिन के अंदर जो 4 मेन इनके एक्सटॉर्शनिस्ट थे जो शूटिंग में भी थे, और रिसेंटली एक जो बिल्डर है उसके ऊपर, जो प्रोजेक्ट के ऊपर उन्होंने वहां पर फायरिंग की थी, उसके अलावा एक फूड आउटलेट थी वहां पर फायरिंग की थी, वो भी इसमें शामिल थे, वो मारे गए हैं। तो हम अपना काम कर रहे हैं प्रोफेशनली, इंशाल्लाह टाइम के साथ उसमें बेहतरी होगी। ठीक। अच्छा, इंटरनेशनल रिपोर्ट सामने आई जिसमें क्राइम कंट्रोल के हवाले से जब शहरी कराची की बात की जाती है तो उसमें कहा जाता है कि जी कारकर्दगी पर सवालिया निशान है, तमाम इदारे मिलकर काम तो करें लेकिन फिर भी क्राइम कंट्रोल नहीं हो रहा। नाकामी की वजह क्या हो सकती है सर? मैं थोड़ा इसमें आपसे मुत्तफिक नहीं हूँगा, क्योंकि क्राइम कंट्रोल हो रहा है। अगर आप कंपैरेटिव फिगर उठा के देख लेंगे जो इंडिपेंडेंट इदारे जैसे CPLC भी है, तो उसमें आपको काफी चेंज नजर आएगा, डिक्लाइन नजर आएगा। तो जाहिर है एक वेव आती है, एक जो क्राइम की कोई शूट होता है कहीं, उसमें जो चीजों सर मुताबिक बार तो हमने ये भी देखा है कि शहरी कराची में जो हमारे मुहाफिज हैं उनको टारगेट किया जा रहा होता है। ऐसे में अवाम, तो हमें नहीं लगता कि अवाम के जब मुहाफिज ही महफूज नहीं है तो अवाम कैसे महफूज होगी सर? ये तो सवाल निशान है ना जी। उसमें पुलिस ने बहुत अच्छी एफर्ट्स की हैं उस नेटवर्क को अनर्थ करने में, और उसमें आप देख रहे होंगे कि उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह ये टारगेट किलिंग भी रुक गई है, और उसमें जाहिर है कोई प्रोग्रेस, कोई सब्सटेंशियल चीजें सामने आई हैं जो टाइम आने पर इंशाल्लाह मीडिया के साथ भी शेयर की जाएंगी। पर पुलिस जो भी चैलेंजेस हैं उनको बड़े आसान तरीके से उन्होंने टेकअप किया है, और अभी तक इन चैलेंजेस को बखूबी उन्होंने निभाया है। ठीक है सर, बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया है। अमजद शेख हमारे साथ मौजूद थे, SSP SIU से इनका ताल्लुक है, और जैसे कि शहरी कराची की हम आज बात कर रहे हैं, क्योंकि शहरी कराची में सबसे बड़ा उभरता हुआ एक सवाल यही पैदा होता है कि एक जानिब हम देख रहे हैं कि जी मंसूबे मुकम्मल तौर पर हमें मुकम्मल होते हुए भी नज़र नहीं आते, वक्त में मुकम्मल होते हुए डिलीवर होते हुए नज़र नहीं आते। वहीं दूसरी जानिब हम देखते हैं कि जी ताजिर बरादरी इस वक्त संगीन सूरत हाल में मुब्तला है, परेशानी का शिकार है। इस वक्त हमारे साथ ताजिर बरादरी से ताल्लुक रखते हैं अतीक मीर साहब हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सर।
جی کیسے عتیق صاحب، جس طریقے سے ہم دیکھ رہے ہیں تمام تو صورتحال کو شہر کراچی میں اس وقت دوبارہ سے ایک بار ہم دیکھتے ہیں کہ پہلے ٹارگٹ کلنگ کے واقعات بڑھتے ہوئے نظر آئے، جیسے ہی اس کے اندر کنٹرول آنے لگا پھر رابریز کے واقعات بڑھتے چلے گئے، پھر ہم نے اس کے بعد دیکھا جو ٹارگٹ کلنگ اور اس کے علاوہ جو ہے وہ دیگر مسائل سے بھی ہم نمبردازمہ کی ہونے کی کوشش کریں لیکن نہیں ہو پا رہے، اداروں پہ سوال نشان تو ہے۔ ایسے میں اب تاجر برادری جو کہ پورے پاکستان کی معیشت کو لے کے چلتی ہے، کیونکہ پورے پاکستان کو چلانے کے لیے شہر کراچی کا جو یہ معاشی ہب ہے وہ آپ تمام لوگوں کے ساتھ ڈیپینڈنٹ ہو کے چل رہا ہوتا ہے، تو سر اب جو بھتہ خوری کا معاملہ ہے سر آپ کس طریقے سے دیکھتے ہیں، کیا شکوے ہیں آپ کو؟ شکوہ ہمیشہ یہ رہا کہ ماضی میں جو مستعدی کا مظاہرہ ہوا قانون کی طرف سے وہ بے مثال تھا، اسے اگر تسلسل رہتا اس کا تو شاید آج یہ صورتحال نہ ہوتی۔ ہمارے ہاں جیسے ہی 4 بڑے اقدام تھے، ٹارگٹ کلنگ، بھتہ، اغوا برائے تاوان اور دہشت گردی، یہ رینجرز کو سونپے گئے اور خوش اسلوبی کے ساتھ رینجرز نے بہترین طریقے سے ان کا خاتمہ بھی کیا۔ اور ہم نے دیکھا کہ ڈی جی رینجرز رضوان اختر، میجر جنرل رضوان اختر صاحب کی ایک ذاتی کوششوں سے، دلچسپی سے وہ علاقوں میں جاتے تھے اور بالکل کراچی میں اس طرح امن کے لیے جنگ لڑی گئی جیسے بارڈر پہ لڑی۔ تو ایسا ہی جذبہ اب بھی اداروں میں چاہیے۔ ہم نہیں دیکھ رہے کہ وہ شاہد حیات جیسا کوئی جوان جو سی سی پی او تھے، ہمیں کہیں ویسی کوئی کارکردگی نظر آ رہی، ویسا جذبہ نظر نہیں آتا۔ اس رینجرز میں جنرل رضوان اختر جیسا کوئی مرد مجاہد ہم نہیں دیکھ رہے کہ جس نے ہم سے پوچھا ہو کہ کیا مشکلات ہیں اور کیا مسائل۔ تو اب یہ مایوسی اداروں کی عدم دلچسپی کی تو ہے، لیکن ساتھ ہی میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب ماضی میں زیادہ مشکلات تھی اور جس میں کہ ان 5 افراد پہ قابو پایا گیا، 5واں اسٹریٹ کرائم جو اب بھی ہے لیکن کافی حد تک اس وقت قابو پا لیا گیا تھا۔ تو اگر ادارے چاہیں، اگر حکومت کی ول ہو اور اگر قانون نافذ کرنے والے اداروں کی حوصلہ افزائی کی جائے اور اس مثلث کو، جیسے ایک کرائم، عوام اور قانون، اس میں عوام یا تاجر اور قانون یہ ایک پیج پہ آ جائیں جس ماضی میں تھے تو کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ اب تو قانون کے پاس بہت ساری ایسی سہولتیں موجود ہیں کہ وہ سم کو لوکیٹ کر سکتے ہیں، کالر کی لوکیشن کو وہ ٹریس کر سکتے ہیں، جبکہ ماضی میں یہ سب کچھ نہیں تھا۔ تو لیکن پھر بھی قانون کے پاس راستے کئی تھے جس کی وجہ سے بھتہ خوری کو تقریباً نیز تو نابود کر دیا۔ اب بھی میں سمجھتا ہوں اگر حوصلہ افزائی کی جائے تاجروں کی تو وہ لوگ سامنے آنے کو تیار ہیں کہ جن کی اتنی بڑی تعداد ہے۔ پچھلے 6 ماہ سے لوگ ہمیں کہتے تھے اور ہم ان کو آمادہ نہیں کر پاتے تھے کہ وہ ہمارے ساتھ چلیں اور وہ کالر کی شکایت کریں، کیونکہ کالر اس قدر تھریٹ کر دیتا ہے کہ یہ کیونکہ ایک چین ہے، ان کے پیچھے بھی لوگ ہوتے ہیں ان کو گائیڈ کرنے والے، اور مارکیٹوں میں ہوتے ہیں، وہ بتاتے ہیں کہ فلاں بندہ جس کا ہم نے نمبر دیا تھا اس وقت وہ کہاں پر ہے۔ تو آپ کی ایک اننون کال جب یہ آپ سے اس پر کہا جائے گا کہ آپ اس وقت کہاں ہیں، آپ میرے نشانے پر، آپ کا بیٹا بھی میرے نشانے پر ہے، تو آپ سوچ سکتے ہیں کہ آپ کی کیا حالت ہوگی۔ یہی تاجروں کے ساتھ ہوتا ہے، اور پھر ماضی میں ایسا ہوا بھی، باپ بیٹا نشانہ بنے اور انہیں مار دیا گیا۔ تو یہ ڈر ہے، ایک ان نون کال ایک بہت ہی دہشت کر دینے والا یہ جرم ہے۔ اس کو ٹیکنیکل طریقے سے اور فزیکل طریقے سے ختم کیا جا سکتا ہے۔ میں وزیر اعلیٰ سندھ، آئی جی سندھ اور ڈی جی رینجرز کو میں خصوصی طور پر اپیل کرتا ہوں کہ اس کا خاتمہ جب ماضی میں ہو گیا، جب آپ کے پاس سہولتیں کم تھیں، تو اب بھی آپ تاجروں کے ساتھ ایک نشست رکھیں، کوارڈینیشن ہونا چاہیے، ڈاکٹر مریض کا جب رابطہ ہوگا، سامنا ہوگا، دوا تجویز کرنے میں سہولت ہوگی، مرض علاج کوئی بھی نہیں ہوتا، ہم بتائیں گے کہ ان پر کیسے قابو پانا ہے۔ اور ہم ہی نے ماضی میں بتایا
کہ اس ناسور کو کیسے قابو کرنا ہے، اور وہ قابو ہوا، اس میں خاتمہ ہوا۔ اب یہ ایک ریاض سے غفلت ہے قانون نافذ کرنے والے اداروں کی، اور دوسرا ہمارے تاجروں کی بھی ایک یہ میں سمجھتا ہوں کہ بہت بڑی لاپرواہی ہے کہ وہ ہمیں اس وقت بتاتے ہیں کہ پانی سر سے اونچا ہو جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، اچھا ہمارے ساتھ جڑے رہیے، آپ ہمارے ساتھ موجود ہی رہے۔ اس وقت ہمیں جوائن کیا ہے مہتاب چاندی والا صاحب نے، بس اینالسٹ بھی ہیں، سب سے پہلے ویلکم کریں گے اپنے پروگرام میں۔ السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام۔ السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام۔ بالکل، اچھا مہتاب چاندی والا صاحب، ظاہر ہے بزنس کمیونٹی سے آپ کا تعلق ہے، اور سیکنڈلی ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اب جو معاملات سامنے آ رہے ہیں وہاں پر ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ہر تاجر اب بہت زیادہ پریشان نظر آ رہا ہے۔ انویسٹمنٹ کے پرپس سے ایک بہت مختلف ہوتے ہیں، جو ہماری انویسٹمنٹ اب شہر کراچی میں ہوئی ہوئی ہے تاجروں کی، وہ اس کے لیے بھی کافی زیادہ پریشان ہے۔ بالکل صحیح فرمایا آپ نے۔ اصل میں یہاں پہ پاکستان کے اندر جو ہمارا ایکسپورٹر ہے اس کا تو بیچارہ کرائسس کیا، انٹرنیشنل جو گلوبل کرائسس ہیں اس کی وجہ سے پریشان ہے، اور لوکل بزنس مین جو ہے وہ ٹیکسز اور لا اینڈ آرڈر کی جو پوزیشن ہے ہماری یہاں اس سے بہت پریشان ہے۔ ٹھیک ہے جی، اب مجھے اصل میں لگتا یہ ہے کہ یہ تو کراچی کے اندر ایک بہت پائیدار امن پھیل چکا تھا، اس کے بعد دوبارہ یہ کیوں شروع ہوا؟ میں شاید اس بات کو سمجھتا ہوں یہ کسی سازش کے تحت ہو رہا ہے۔ ہمیں ساری چیزیں جو میرے بھائی نے پہلے بولی اور میں اس کے اندر تائید کرتا ہوں ان کی، ایسا ہونا چاہیے، لیکن یہ اگر کسی سازش کے تحت کراچی کو یا پاکستان کی معیشت کو تباہ کرنے کی کوشش ہے تو ہمیں ہماری جو ادارے ہیں سب سے پہلے اس طرف نظر جانی چاہیے کہ اس کے وجوہات کیا ہیں، یہ ایسا ہوا ہی کیوں؟ جب ایک چیز جڑ سے ختم کر دی گئی اس کے بعد دوبارہ اس نے سر کیوں اٹھایا؟ تو ایک تو پہلی بات تو یہ ہے، اور دوسری بات اس میں یہ کہوں گا کہ بھتہ خور، ڈاکو اور اغوا کار، ان کا کیا نیٹ ورک اتنا مضبوط ہے کہ ہمارے ادارے اور پولیس سے زیادہ نیٹ ورک ان کا مضبوط ہے کہ ہم ان کو قابو نہیں کر پاتے؟ اور یہی اگر حالات رہے جس طرح جو سامنے چیزیں آ رہی ہیں، ایک رپورٹ کے مطابق، جو میرے پاس ایک رپورٹ تھی جس کے اندر گزشتہ سال جو ہے 8036 کمپنیاں جو ہیں پاکستان چھوڑ کر دبئی چیمبر کے اندر رجسٹرڈ ہوئی ہیں، اور صرف 2025 کے اندر 6 ماہ میں 3900 کمپنیاں دبئی چلی گئی ہیں۔ تو اگر ہم اسی پوزیشن میں رہے، یہ لا اینڈ آرڈر کی پوزیشن میں، ایک نئی جو چیز آئی ہے، جو جوڑیا بازار کے اندر جو سامنے چیز آئی ہے کہ ان کو بلٹ کے ساتھ جو ہے پرچیاں آ رہی ہیں، سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جے ڈی سی ایک اتنا بڑا ادارہ ہے، اس کو ایک تھریڈ ملی ہے اور اس کو ایک بھتہ خوری کا ہے۔ یہ تو ایک بڑی عجیب سی میں کہوں گا کہ اداروں کے لیے ایک چیلنج چاہیے۔ چلے تاجر تو اپنی جو بھی جس طرح بھی ہے بچ بچا کے، جس طرح آپ نے بتایا، اور چیمبرز کے ابھی جو انہوں نے اپنا پریس ریلیز اس میں جاری کیا کہ CCTV کیمریز ہیں، یہ ہیں، وہ لگا کے اپنا جو بھی ہے اللہ کی حفاظت ہے اس کے اندر کر سکتا ہے سروائیو۔ لیکن جو کمپنیز بڑی ہیں، جو بڑی کمپنیز ہیں، اور جو ظاہر ہے یہ جوڑیا بازار کے تو لوگ نہیں ہیں، ظاہر ہے سب دور دور ہماری ہیں جو انڈسٹریل ایریا ہیں دور ہیں، جاتے ہیں، ان کا جو ڈیوریشن ہے لمبا ہوتا ہے، تو اپنے آپ کو کس طرح سیکیور کریں گے، یہ ایک بڑی پریشانی کی بات ہے۔ اور اس چیز کو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جس طرح ہم نے کراچی کے اندر CCTV کیمرے چالان اور اس کے لیے ہم نے لگائے، تو اس کو مرچ کر دیا جائے، جو اسپیشل برانچ ہے یہ CCD ہے ہماری، اس کے ساتھ مرچ کریں، اور اس کے اندر جس طرح ہم ادھر ان چیزوں کو دیکھ رہے ہیں وہ بھی چیزیں ان کے ساتھ ہم دیکھیں۔ اچھا مہتاب چاندی والا صاحب، آپ نے بات کی سیف سٹی پروجیکٹ کے حوالے سے، آپ مطمئن ہیں کہ شہر کراچی میں جو سیف سٹی پروجیکٹ ہے اس سے مطمئن ہیں، اس کی پرفارمنس سے مطمئن ہیں آپ؟ یہ تو ابھی اس کو تو چند دن ہی ہوئے، اب اس کا ریزلٹ تو آپ کو پتہ ہے، کسی بھی چیز کو لانچ کرنے کے بعد اس کے ریزلٹ میں کم از کم آپ کو پتہ ہے مہینہ 1.5 مہینے بعد اس کا آتے ہیں ریزلٹ۔ یہ ہمارے لیے فیزیبل ہیں کہ نہیں ہے، اس کا ریزلٹ تو ایک دوسری جانب آپ نے کہا کہ پولیس کی جانب سے پرچیوں کے معاملات ہیں، اس میں کوئی صداقت ہے پولیس کی؟ جی پولیس کی جانب سے نہیں کہہ رہا میں آپ سے کہہ رہا ہوں بھتہ خوروں کی جانب سے، بھتہ خوروں کی جانب سے، اس لیے پولیس متحرک نظر آ رہی ہے آپ کو؟ جی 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 جی، دیکھیں پولیس اپنا کام کر رہی ہے۔ دیکھیں یہ جو چیز ہے نا، یہ کمبائنڈ آپریشن سے ہوگی، جیسا کہ پچھلے دنوں میں کمبائنڈ بہت بڑا آپریشن ہوا، جس کے اندر میرے بھائی نے فرمایا کہ اس میں رینجرز، دوسرے ادارے جو ہیں تمام
جو ہیں وہ اس کے اندر پارٹیسپیٹ کریں اور ایک کمبائنڈ ایک میں کہتے ہیں جوائنٹ کمیٹی بنائی جائے اس کی، جو کیا کہتے ہیں کراچی کے امن کو قائم رکھ سکے، اور یہ میں سمجھتا ہوں اس کی آج بہت ضرورت ہے۔ اچھا، عوام کی جانب سے ایک رد عمل سامنے آتا ہے اور وہ عوام کا ایک تاثر ہے، وہ کہتے ہیں شہر کراچی کی عوام کو نا ہمیشہ کسی ایک ٹرک کے پیچھے لگا دیا جاتا ہے۔ پہلے ہم نے دیکھا کہ جی پانی کی قلت کر دی گئی، پانی کے پیچھے لگایا گیا، پھر انفراسٹرکچر کے پیچھے لگا دیا گیا، پھر سڑکوں کے پیچھے لگا دیا گیا۔ تو روزانہ کی بنیاد پہ ہم دیکھتے ہیں کہ کسی نہ کسی چیز کے پیچھے عوام کو جو ہے وہ ڈائیورٹ کیا جا رہا ہے۔ ایسے میں اب جو بازار ہم دیکھ رہے ہیں وہ بھتہ خوری کے حوالے سے کیا جا رہا ہے، تو کیا یہ سازش ہے؟ سر یہ سازش ہی ہے، کیونکہ اس ٹائم جو میں سمجھتا ہوں اس کے اندر سوشل میڈیا کا کردار بہت ہے، اور یہ سوشل میڈیا ایک وار ہوتی ہے، ہم اس کا حصہ بن رہے ہیں۔ بجائے اس کے سوشل میڈیا وار کا حصہ بننے کے ہمیں اپنی معیشت کی طرف دیکھنا چاہیے، کیونکہ آئندہ آنے والے وقت کے اندر جو انٹرنیشنل وار ہوگی وہ ویپن سے نہیں ہوگی، معاشی جنگ ہے، اور وہ شروع ہو چکی ہے۔ ہم نے جب تک اپنے شہروں کے اندر لا اینڈ آرڈر کے مسئلے تاجر کو ریلیف نہیں دیں گے، اور تاجر کے ساتھ کوپریشن، جس طرح بھائی نے کہا کہ اس کی کمیٹیاں بنے اور بیٹھیں آئیں ایک میز کے اوپر بیٹھ کے اس کے اندر کس طرح اس کو سالو کیا جائے، جب تک نہیں کریں گے جب تک میرے خیال میں اس کا حل نہیں ہوگا۔ بجائے اس کے جب تک ہم جڑ کے نہیں بیٹھیں گے تو جو بھتہ خور، ڈاکو، اغوا کار، ان کا نیٹ ورک مضبوط سے مضبوط ہوتا جائے گا۔ ٹھیک۔ اچھا، دوسری جانب ہم دیکھ رہے ہیں کہ سیاسی طور پہ بھی ہمیں متحرک ہونا پڑے گا تمام جماعتوں کو مل کے، کیونکہ ایسے میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ حکومت سندھ کو ایک خط ارسال کیا گیا ہے ایم کیو ایم کی جانب سے، جس میں تمام جو تاجر برادری کے مطالبات ہیں ان کو سامنے رکھا گیا۔ کیا تاجر برادری کی جانب سے ابھی تک کسی قسم کو کوئی مسودہ تیار کیا گیا ہے جہاں پہ تمام لوگ ایک پلیٹ فارم پہ ہو کے کوئی مطالبات اپنے جو ہے وہ تحریری شکل میں دیں؟ نہیں، میرے ان میں ایسی بات نہیں ہے، لیکن میں کہتا ہوں، میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہونا چاہیے، اور بجائے اس کے تاجروں کو سیاسی پارٹیوں کی ٹرک کی بتی کے پیچھے بھاگنے کے بجائے اپنا ایک پلیٹ فارم اسٹرانگ کرنا چاہیے، اور جیسا کہ آج انہوں نے اپنا پریس ریلیز جاری کیا، اسی طرح کی میٹنگ بلا کے خود اس چیز کو مینج کرنا چاہیے۔ جس طرح سی پی ایل سی ایک ادارہ ہے جو بنا تھا، اور وہ بھی ایک تاجروں نے ہی جنریٹ کیا تھا، تو اسی طرح کا کوئی ادارہ بنا کے تاجر، میں یہ سمجھتا ہوں کہ تاجر جو ہے خود سیلف سروس کے اوپر کام کریں اس کے اندر لا اینڈ آرڈر میں۔ اچھا، عتیق میر صاحب آپ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، آپ بھی جڑے رہے ہیں۔ مہتاب صاحب، عتیق میر صاحب آپ سے بھی یہ سوال کروں گا کہ کیا کسی قسم کا کوئی ایسا پلیٹ فارم یا کوئی آپ لوگوں نے کوئی مسودہ بنایا جس میں آپ لوگ کے جو مطالبات ہیں تاجروں کے شہر کراچی میں رہتے ہوئے اس کو حکومت کے سامنے پیش کیا گیا ہو؟ حکومت سب جانتی ہے، اور گاہے بگاہے حکومت کو میڈیا کے ذریعے یا مختلف پلیٹ فارم سے مطلع کیا جاتا ہے، لیکن میں دیکھ رہا ہوں کہ سیاسی طور پر بھی کچھ ایسی حکومت کے مسائل ہیں یا مصروفیات ہیں کہ کراچی شہر پر تو جو ہے نہیں۔ پچھلے دنوں بلاول صاحب نے بھی تاجروں کو بلا کے یقین دہانی کروائی تھی کہ اب میں کراچی کے مسائل کو خود دیکھوں گا، اور سندھ میں جو بھی معاملات ہیں مجھ سے براہ راست شکایت کی جائے، اس لیے کہ بہت سارے تاجر مایوس ہو کر آرمی چیف کو پکارتے تھے یا وہ وفاقی حکومت کو پکارتے، تو جس پر بلاول صاحب نے تاجروں کو بلا کے یہ یقین دہانی کر دی، لیکن اس کے بعد پھر کمیٹیاں بھی بنی اور وہ سب کچھ وہ دھرے کا دھرا رہ گیا۔ پھر کہاں گئے بلاول صاحب، کہاں گئی شکایتیں؟ تو جب ایک روبرو شکایتیں سننے کے بعد بھی کام نہ ہو تو پھر کیا مسودے، کیا لیٹرز اور کیا خطوط، میں نہیں سمجھتا کہ کوئی اس سے امید رکھی جا سکتی ہے۔ اب بھی میں سمجھتا ہوں کراچی شہر ہے، کوئی ایک مسئلہ تو ہے نہیں، لیکن مسلسل میں دیکھ رہا ہوں کہ کراچی جو ہے وہ اینٹی بزنس انوائرمنٹ کی طرف چلا گیا ہے۔ انفراسٹرکچر مکمل تباہ ہو چکا، لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ پہلے گھنٹوں میں تھا، اب دنوں کے حساب سے ہوتا ہے، 3 دن سے بجلی بند ہے، 4 دن سے بجلی بند ہے۔ تو یہ ایسا لگتا ہے کراچی پر اس طرح سے حملہ کیا گیا کاروبار کر نہ سکے۔ تو اب لیکن امن اس لیے ضروری ہے کہ امن ہوگا تو چمن ہوگا، ورنہ کراچی یہی شہر ہے، کتنے لوگ کراچی سے بچوں سے بھی چلے گئے واپس، پھر وہ پلٹ کے نہیں آئے۔ تو اب پھر ایسی صورتحال ہوگی تو لوگوں کے لیے مال سے پہلے جان کی حفاظت ہوتی ہے،
لوگ اپنی جان کو زیادہ ترجیح دیتے ہیں. یہ بھتہ ہی تھا جس نے کراچی سے بزنس اجاڑ کے رکھ دیا تھا, جس نے ہزاروں لوگوں کو, جو اندازہ ہے کہ 25 سے 30 ہزار لوگ کراچی سے چلے گئے تھے بیرون کراچی, کوئی پنجاب چلا گیا, کوئی خیبر پختونخوا چلا گیا. تو اس طرح یہ جس طرح بھی آپ فرما رہے تھے کہ کیا یہ کوئی سازش ہے جی, تو اگر یہ سازش ہے تو کیا یہ حکومت اس سازش میں شریک ہے؟ کیونکہ حکومتیں چاہیں تو اس کا انفراسٹرکچر بہتر کر سکتی ہیں, چاہیں تو قانون نافذ کرنے والے اداروں کو بہتر کر سکتی ہیں. حکومتیں چاہیں حکومت کی تو ذمہ داری ہے نا کہ اس طرح کی جو بھی سازش ہے اس کو ناکام بنانا ہے, یہ تو حکومت کی ذمہ داری ہے. بالکل, دیکھیں حکومت اتنا بھی کر دے کہ جو ادارے ہیں انہیں فعال کرے. میں نے پہلے کہا کہ ہمیں پولیس, رینجرز یا جو بھی قانون نافذ کرنے والے جتنے بھی ادارے ہیں ان کی صلاحیتوں پہ شک نہیں ہے. ہم نے انہیں اس وقت آزمایا ہے جب ان کے پاس وہ سہولتیں میسر نہیں تھی, جب بڑا مشکل تھا کہ کہاں سے کال آ رہی ہے اور یہ کہاں سے ریکی ہو رہی ہے. اب تو بہت جدید صورتحال ہے اور الحمدللہ اب تو اگر یہ کام کرنا چاہیں تو ان کے لیے بہت آسانیاں ہیں. لیکن کیوں یہ فعال نہیں ہے؟ پولیس پہ کون لوگ شامل ہو گئے, ماضی جیسے لوگ کیوں نہیں ہیں, وہ ذمہ داریوں کو کیوں محسوس نہیں کرتے ہیں, رینجرز پہلے کی طرح اختیارات اس کو کیوں نہیں دیے جا رہے؟ یہ ایک سوال ضرور ہے اور یہ ہماری شکایت بھی ہے. ٹھیک ہے, بالکل ایسا ہی ہے. مہتاب چاندی والا صاحب آپ سے سوال کرنا چاہیں گے, لیکن یہاں پہ وقت ہوا ہے بریک کا, بریک پہ جائیں گے, واپس آتے ہمارے سے جڑے رہیں, دیکھتے رہیں ہمارا پروگرام جس کا نام ہے انسائیڈ دی نیوز. ویلکم بیک ٹو دا شو. جیسے کہ پروگرام میں ہم بات کر رہے ہیں تاجر برادری کی بڑھتی ہوئی جو مسائل ہیں اس کو حل کرنے کے لیے ذمہ داری کس کو لینی ہے. آیا کہ صرف اور صرف یہ ذمہ داری کسی ایک ادارے کی ہے یا حکومت پاکستان کو اس پر مل بیٹھ کر سوچنے سمجھنے کے ساتھ ساتھ حکمت عملی بنانی پڑے گی؟ ایسے میں ہم دیکھتے ہیں کہ شہری کراچی جہاں تعلیمی میدان میں ہم دیکھتے تھے کہ گلیاں کھلتی ہوئی نظر آتی تھیں یا مرجھاتی ہوئی نظر آتی ہیں, دوسری جانب اگر ہم دیکھیں کہ جہاں پر ہم یہ دیکھتے تھے کہ روزگار کا سب سے بڑا بازار جسے شہر کراچی کہا جاتا تھا, جہاں پورے پاکستان سے لوگ آتے تھے اور آ کے اپنے روزگار کے مواقع سے استفادہ حاصل کر کے اپنی نہ صرف اپنے آپ کو بلکہ اپنے خاندانوں کو پالتے ہوئے نظر آتے. ایک ایسا شہر جو پورے پاکستان کے خاندانوں کو پالتا ہے اور آج امن سے محروم ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. دعوے اور اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم دیکھیں تو بہت کچھ کہا جا رہا ہوتا ہے کہ شہر کراچی میں ایسا ہو رہا ہے ویسا ہو رہا ہے, لیکن یہ ہوتا ہوا نظر نہیں آتا. اس وقت ہمیں جوائن کر چکے ہیں حفیظ صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے. حفیظ صاحب جو کہ خاص کر کے ہم دیکھتے ہیں کہ جی ان کا تعلق جو ہے حفیظ صاحب کا PCLC سے ہے, KCCI سے بھی ان کا تعلق ہے. ویلکم کریں گے. السلام علیکم سر. بالکل جی, ہمارا رابطہ منقطع ہو گیا. عتیق میر صاحب آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں. عتیق میر صاحب یہ بتائیے گا کہ مطالبات ہم دیکھتے ہیں کہ ایک جانب نظر آتے ہیں, کیا اس سے پہلے بھی ہم نے دیکھا کہ اگر ہم نے کسی ایک حکومت, ظاہری ہمارے یہاں تو ہم دیکھتے ہیں کہ ہر ادوار میں حکومت بدلتی ہوئی نظر آتی ہے, تو کیا تاجر برادری کی جانب سے جب مطالبات کیے جاتے ہیں تو کیا وہ پورے ہوتے ہوئے دیکھیں اس سے پہلے؟ دیکھیں ماضی میں نے بتایا کہ بہت بڑے بڑے جرائم تھے جو کراچی شہر میں جو سر اٹھا رہے, انہی اداروں نے انہیں ختم کیا. یہ جب چاہیں اسے ختم کر سکتے ہیں. اب کیونکہ ماضی میں ہم دیکھ رہے تھے کہ جو عسکری ونگز ہیں یہ بنائے گئے بہت ساری سیاسی جماعتوں کی جانب سے, انہی کے اندر جرائم پیشہ لوگ بھی ہوتے ہیں, اور ظاہر سی بات ہے کوئی شریف آدمی تو عسکری ونگ میں کبھی نہیں جاتا. تو اس وقت زیادہ مشکل تھی روک تھام میں کیونکہ ان کے پیچھے پشت پناہی تھی. اب بھی جو بڑے مجرم ہیں اگر اس کے پیچھے کوئی ایک بھاری ہاتھ ہو, پشت پناہی ہو, تو یقیناً اس کی روک تھام مشکل ہے. کہ اگر مجرم عام ہے تو اس کو گرفتار کر لیا جاتا ہے, لیکن ماضی میں ہم دیکھا کہ جن کے پیچھے ہاتھ تھے انہوں نے ان پر کوئی ہاتھ بھی نہیں ڈالتا. تو یہی سبب ہے کہ اب میں کہتا ہوں کہ وقت کافی چینج ہے, اور یہ جو جرائم پیشہ عناصر ہیں اب یہ وہ گینگ وار کی باقیات تو ہیں, لیکن یہ براہ راست گینگ وار سے جڑے ہوئے نہیں ہیں. انہیں کال کرنے والے بے شک وہ واٹس ایپ استعمال کرتے ہیں, ملک سے باہر ہیں, کوئی ایران میں بیٹھا ہے, کوئی دبئی میں بیٹھا ہے, تو اس طرح یہ مختلف ملکوں سے یہ چینل چلاتے ہیں. یہاں جن لوگوں کو بیچتے ہیں وہ ان کے کمیشن ایجنٹ ہوتے ہیں کہ جو بھتہ ملتا ہے انہیں بھی اس کا حصہ مل جاتا ہے, اور جہاں انہیں یہ رقم پہنچانی ہوتی ہے وہاں وہ پہنچا دیتے ہیں. اس نیٹ ورک کو توڑنا بہت آسان ہے, اور
ज्यादा आसान इसलिए कि जब ताजिर आपके साथ शामिल हो जाएगा, जिसे थ्रेट कॉल आती है, वो आपकी जब हेल्प करता है, वो उस जगह पे जाता है जहां उसे भत्ते के लिए बुलाया जाता है, तो फिर मुजरिम को पकड़ना आसान हो जाता है। तो मैं अब भी पुरोहित हूं कि इंशाल्लाह इस पे कोई किसी को पैनिक होने की जरूरत नहीं है। जो ही कानून हरकत पे आएगा, हुकूमत सिंध समझेगी कि उसकी जिम्मेदारी के साथ कानून नाफिज करने वाले इदारों को फाल करना है, तो ये मसला हल हो जाएगा। लेकिन अगर हुकूमत सिंध इसी तरह लापरवाही करेगी, तो फिर ये आज जो एक जख्म है, ये कल नासूर बन जाएगा, फिर से रोकना बहुत मुश्किल होगा, क्योंकि ये इसकी जड़ें बहुत गहरी हैं। ये जो अगवा बराए ताबान का जो जुर्म है, ये बहुत बड़ा गिरोह मिल के करते हैं और एक ही करते हैं, और उसके बाद वो अपना काम उतार देते हैं। इसी तरह ये पता है, इसमें बाखबर करने वाले लोग मार्केटों में मौजूद होते हैं और वो बताते हैं कि ये इस वक्त वो किस हालत में है। ये सिर्फ ये एक नफ्सियाती दबाव है जिसके तहत लोग भत्ता देते हैं। अभी बहुत लोग भत्ता दे चुके हैं, और उन्हें यही कहा जाता है कि अगर हमारी आपकी गुफ्तगू बाहर निकलेगी कानून नाफिज करने वाले इदारों को या अपने एसोसिएशंस को अगर आप बता दोगे, तो फिर आपकी जान की खैर नहीं है, आपका बच्चा भी आपके साथ बैठता है। अगर आपको उसकी जान अजीज है, तो आपको ये पैसे देने हैं और बात को बाहर नहीं निकालना है। ठीक ठीक ठीक, बिल्कुल जी। आप हमारे से जुड़े रहे हैं। इस वक्त हमें ज्वाइन किया है हफीज अजीज साहब ने, पीसीएल और इसके साथ साथ केसीसीआई संघ का ताल्लुक है। वेलकम करेंगे अपने प्रोग्राम में। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम सर, मेरी आवाज आ रही है आपको? जी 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 आ रही है। अच्छा जी, बिल्कुल। ये बताइएगा हफीज साहब, जिस तरीके से हम देख रहे हैं तमाम तर सूरत हाल, जिसमें हम देख रहे हैं कि अब ताजिर बरादरी, हमें ऐसा लगता है कि मुल्क पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर कराची, जो कि जिसे हब हम कहते हैं, यहाँ पे काम करने को तैयार नहीं है। उसके पीछे मुहरकात और वजूहात सबके सामने नजर आ रही है। ऐसे में आप किस तरीके से देखते हैं तमाम तर सूरत हाल को? बदकिस्मती से हमने देखा कि 70 साल से एक ही रविश इख्तियार की गई है, जहां हम देखते हैं कि हादसात हो जाते हैं, उसके बाद एक्शन लिया जाता है। तो सर, कोई मुतालबात हैं हुकूमत के लिए, या जो सिलसिला इस तरह चलते चले जा रहा है यही चलते चले जाएगा? नहीं, देखिए, इस तरह का जो आप बता रहे हैं 70 साल से, ये एक्सटॉर्शन के लिए, पत्तों के लिए तो 70 साल पहले नहीं था। हाँ ठीक है, हमारे मुल्क के साथ प्रॉब्लम चलते रहे, हमारे कुछ हुक्मरान ऐसे थे, बट अभी पिछले 2 हफ्ते की बात है, एक पर्ची रिसीव हुई थी डिस्ट्रिक्ट ईस्ट में, तो रेंजर्स ने एक ही दिन में उनको अरेस्ट कर लिया। बट अभी कुछ ज्यादा बढ़ रहा है, और जो बढ़ रहे हैं वो आपको पता है पाकिस्तान में नहीं है। और अगर आपको नाम नहीं पता तो मैं सबके नाम आपको बता देता हूँ, जो जो वहाँ बैठ के कार्रवाई कर रहे हैं, और इनके कारिंदे यहाँ पे आके फायरिंग कर देते हैं और पता नहीं क्या क्या कर जाते हैं, डिमांडिंग पर्चियां दे जाते हैं। तो आपके इल्म में ना कि 7-8 लोग हैं टोटल, और ये ईरान में बैठ के सिस्टम चला रहे हैं। तो जो हमारी लास्ट 2 तारीख को आईजी सिंध से मीटिंग हुई थी, मतलब उसमें हमारे प्रेसिडेंट थे जावेद विलवानी साहब, और आबाद के चेयरमैन हसन बख्शी, मेहता, और सीपीएलसी के भी 2 थे, असिस्टेंट चीफ शब्बर भाई और हादी भाई। तो ज़ाहिर सारे सीनियर्स ऑफिसर बैठे थे, उन्होंने हमें होप दिलाई है। और पिछले परसों जो है, यानी आप जुम्मे के दिन, सैटरडे को सॉरी, इन्होंने एक बंदे को मारा था जो पर्चियां देता है, जिसने फायरिंग की थी, और एक कल मारा है। इंशाअल्लाह ताला इन्होंने शुरू किया है और हमें होप दी है कि आप बिल्कुल ही नाउम्मीद ना हो, इंशाअल्लाह ताला हम हालात अच्छे करके देंगे। मगर वाकई में हालात तो खराब हैं और पर्चियां बहुत ज्यादा बढ़ गई है। पहले एक लिमिटेड एरिया था, अब पूरे कराची में फैलते हुए जा रहे हैं। तो बिजनेसमैन जो है परेशान तो है, बट बुजदिली तो नहीं करनी पड़ेगी ना, लड़ना तो पड़ेगा इनसे। अगर हम नहीं लड़ेंगे और नाउम्मीदी करेंगे तो फिर हमारे मुल्क को, हमारे शहर को कौन बचाएगा? वो तो खाली हो जाएगा, सारे बिजनेसमैन बाहर चले जाएंगे। तो हमें भी कहा था आईजी साहब ने, सबने, कि आप इस तरह का ना करें, आप रहें इधर, हमें बताइए क्या क्या है। कुछ चीजें हमारी भी थोड़ी सी गलतियां हैं कि हम लोग, हर कोई कंप्लेंट नहीं करता। काफी लोग छोटे मोटे पैसे थे वो दे देते, कहते किस चक्कर में पड़े। बट अब जो है डिमांडिंग को ज्यादा आ गई है कि 3 करोड़ दे दें, 5 करोड़ दे दें। और हमारी जो बात हुई डिटेल में, एक इशू आ रहा है हमारा शाहिद भाई, वो ये आ रहा है कि रेड वारंट के लिए वसीउल्लाह लाखों की जो है ना, कोई इतनी बड़ी
समरी बना नहीं पा रहे हैं कि इनके पास कोई मेरे ख्याल में क्रिमिनल इतना बड़ा रिकॉर्ड नहीं है और ये स्लो जा रही है, वरना रेड वारंट इशू हो जाए 5-7 लोगों का तो यहाँ अमन सुकून हो जाएगा कराची में। वो क्यों नहीं कर पा रहे? हमने मोहसिन नकवी साहब से भी बात की है, वो वहां भी लेटर भेजा है इनको रेड वारंट के लिए, जबकि पुलिस डिपार्टमेंट के पास और एजेंसियों के पास ईरान के अंदर ये जो बैठे हुए इनकी लोकेशंस है, हर चीज है, इसके बावजूद भी हम कुछ नहीं कर पा रहे, जबकि ईरान के साथ तो पाकिस्तान के बड़े अच्छे ताल्लुकात है। 5 लोगों को ढूंढना है, 7 लोगों को ढूंढना है, वो भी नॉमिनेटेड है, तो 25 करोड़ की आवाम में से तो नहीं ढूंढना, मगर क्यों नहीं हो रहा ये समझ में नहीं आ रहा। अच्छा, आपने बड़ी अच्छी बात की जी, आपने बड़ी अच्छी बात की कि हम ये एक चीज देख रहे हैं कि जी रिश्वत सतानी का बाजार गर्म होता हुआ नजर आ रहा है। आपने एक और चीज की कि या तो हाईलाइट नहीं किया जाता मामला और रफा दफा किया जाता है कोई भी रिश्वत ले दे के, तो इन मामला पे बिजनेसमैन को ट्रेन करना होगा, भले वो छोटे पैमाने पे काम कर रहा है या बड़े पैमाने पे कर रहा है। नहीं, देखिए बात ये है कि आप अब जो बात कर रहे हैं उसमें बड़े प्रॉब्लम है। आप अगर देखिए तो कराची में तो कब्जा गुरु बहुत ज्यादा है, तो उस पर कोई एक्शन तो नहीं हो रहा। आप ये समझ रहे हैं कि कब्जे नहीं हो रहे जगहों पे, लैंड माफिया इतना बड़ा है। आप बात थोड़ा सा समझिएगा शाहिद भाई। मेरी आवाज आ रही है आपको? जी मुख्तार साहब बात कर रहा हूं मैं, और जाहिर है दूसरी जानिब हम देख रहे हैं कि जिस तरीके से, जी मुझे बिल्कुल आवाज आ रही है, आपको मेरी आवाज आ रही है? देखिए पाकिस्तान के अंदर कराची सबसे बड़ा शहर है, 3.5 करोड़ की आबादी है, ठीक है सर जी। यहाँ पे अरबों रुपए का काला धन है महीने का, अरबों रुपए का, अरबों रुपए, करोड़ों का नहीं, अरबों रुपए का। इन सारी चीजों को मिलाए अरबों रुपए का यहाँ पे काला पैसा आता है, और लेने वाले या तो कोयटा में बैठे हैं, इंटीरियर सिंध में बैठे हैं, ईरान में बैठे हैं, या केपीके में बैठे हैं। ये अरबों रुपए का रंग कैसे खत्म होगा? इसको छोड़ेगा कोई? आप मुझे बताइए किसमें पैसा नहीं है? पानी चोरी कराची में होता है, पेट्रोल चोर कराची में बैठे हैं, बजरी चोर कराची में बैठे। अच्छा, तजावुजात के नाम पे हम कहते हैं कि खात्मा किया जा रहा है, रोड कटिंग की एक बात नजर आती है जी, शॉर्ट टर्म किडनैपिंग, लॉन्ग टर्म किडनैपिंग, वो तो चलो खत्म हुई, बट एक चीज हम देखते हैं कि अरबों रुपए का जो काला धन है सर, वो कच्चे के डाकू तो अभी सैलाब की वजह से मुतासिर हो गए हैं, वो ये तो दोबारा से मामला दोबारा जन्म लेंगे सर। रिसीव्ड होता है, आपको पता है ना सर कि केबीसी सॉरी एसबीसीए वगैरह में एक सिस्टम चलता है जी, सिस्टम आपको पता है सर, है ना सिस्टम? तो ये भी एक सिस्टम है। ये सिस्टम कैसे खत्म होगा जहां अरबों रुपए की रिकवरी है महीने की? तो ये ऐसे खत्म नहीं होगा, इसके लिए गवर्नमेंट को एक्शन लेना पड़ेगा और हम सब ताजिर बिरादरी को एक साथ बैठना पड़ेगा, अदरवाइज तो नहीं खत्म होगा ये। ठीक। अच्छा, ये जो कल्चर अब बना हुआ है जहां हम ये देखते हैं कि जिस तरीके से तजावुजात की बात करें, छोटे छोटे पैमाने पे जो लोग काम करना चाहते हैं, भले वो रेडी क्यों ना लगाएं, लेकिन ऐसे में उनको रिश्वत देनी पड़ती है, तो इस कल्चर को खत्म करने के लिए क्या हुकूमत को कोई मैसेज देंगे? देखिए ये छोटे मोटे मसले जो है ना, मसले बिल्कुल ये जायज आप कह रहे हैं कि एक फ्रूट वाले से रिश्वत ली जाती है, बेट अब तो मसला दूसरा है ना कि अगर ये पर्ची आने लगेगी करोड़ों में और आके फायरिंग कर देंगे। सर बात तो वही है ना कि छोटे पैमाने पे बिजनेस हो रहा है तो छोटी पर्ची आ रही है, बड़े पैमाने पे जब बिजनेस होगा तो बड़ी पर्ची आएगी। तो पहले तो इसको देखे ना सर, बड़ी चीजों को देखे। ये तो हम में से है ना, ये तो पुलिस डिपार्टमेंट अगर ये करता है वो तो चले आप रोक सकते हैं हर चीजें, मगर ये चीजें रुकेगी नहीं। इंडस्ट्री यहाँ से शिफ्ट हो जाएगी, सिंध से हो जाएगी शिफ्ट, कुछ पंजाब चली जाएगी, कुछ और जगह चली जाएगी। बिजनेसमैन यहाँ से जाके पंजाब चला जाएगा या दुबई चला जाएगा या कहीं और चला जाएगा। पहले तो ये मसला कैसे हल करे, ये मसला खतरनाक है। ये रिश्वत तो क्या है, फिर अरबों की रिश्वत है तो फिर एसपीसीए में चलती है, पहले उसको तो पकड़ने 50 करोड़ रुपए वाले को कहाँ पकड़ेंगे हम? ठीक, मतलब आवा का आवा जो है वो बिगड़ा हुआ नजर आ रहा है। बहुत शुक्रिया हफीज अजीज साहब, PCLC और KCCI साहब का ताल्लुक था, आपका मौक़िफ़ हमारे सामने आ गया। दूसरे जानिब अतीक मीर साहब हमारे साथ मौजूद है। अतीक मीर साहब, कहा यही जा रहा है कि सिर्फ कारोबारी सरगर्मियां नहीं देखनी है, हम किसी भी सरगर्मी को उठाकर देखें, चाहे आया इसका ताल्लुक कंस्ट्रक्शन डिपार्टमेंट से हो, बिल्डर से हो, या हम किसी छोटे लेवल पर जाके किसी छोटी कंज्यूमर्स की दुकानें भी देखें तो वहां पे भी यही भत्ताखोरी जैसा बाजार नजर आ रहा है। तो इस पूरे कल्चर को खत्म करने के लिए क्या करना होगा सर? देखिए, जब एक शिकस्ता इमारत की बार बार रिनोवेशन की जाए और फिर उसके बाद भी वो सही हालत में वापस ना आए तो उसको डिमोलिश करके रिकंस्ट्रक्ट किया जाता है। यकीन जानिए, मैं अपने इतराफ जो माशरा देख रहा हूं, इसमें मैंने ये नहीं कहता कि सरकारी इदारे या ये सारे शामिल हैं, हम भी इस गुनाह में शामिल हैं, अवाम भी यही कुछ कर रही है। ये एक बेनैसुल कौम, मैं इस वक्त
बदतरीन सूरत-ए-हाल देख रहा हूं। इसको कौन ठीक करेगा? या तो अज़ाब इलाही हो या अदालतें ठीक करें, कोई एहतसाब हो, कोई इनकलाब हो। लेकिन ये हकीकत कि इस वक्त मुकम्मल तौर पर मुआशरा बिगड़ चुका है। हम बात करते हैं कि सर हमारी तनकीद ब्यात सरकारी इदारे होते हैं कि ये रिश्वतों के तहत, सिफारिशों के तहत या जमातों सियासी वाबस्तगी के तहत ये तकर्री पा जाते हैं। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया, आपका मौक़िफ़ हमारे सामने आ गया और बात वही है, कहने को बहुत कुछ है मगर हर शख्स को एक हादसे की ज़रूरत होती है। हुकूमत पाकिस्तान हो या सूबा सिंध की हुकूमत हो, जब भी हलफ उठाती है तो उसका बयान सिर्फ एक ही होता है कि अपनी आवाम की इज्जत, आबरू और उनकी जान और माल की हिफाजत हमारी अव्वलीन तरजीह है। ये एक सवालिया निशान है। आज के प्रोग्राम में इतना ही। इंशाल्लाह आपसे फिर मुलाकात होगी। ज़िंदगी और हालात ने दिया साथ, तो इंशाल्लाह हम आपसे कल फिर करेंगे मुलाकात। अपना ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज़।